बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, साइफर केस में इमरान खान के लिए कुछ मुश्किलात पैदा हो चुकी हैं, जबकि शाह महमूद कुरैशी के लिए कुछ आसानियां पैदा हो चुकी हैं। दौरान समाअत क्यों अचानक शाह महमूद कुरैशी गुस्से में आ गए, चीख पुकार शुरू की और उसके बाद कैसे माहौल बिगड़ गया और समाअत यूं मुलतवी हो गई। एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, जेल सुपरिटेंडेंट के साथ जो है इमरान खान की अचानक तल्ख कलामी क्यों हुई और आखिर क्या वजह बनी थी कि जेल सुपरिटेंडेंट के साथ जो है इमरान खान की तल्ख कलामी होने की वजह से वो अचानक गुस्से में आ गए और इमरान खान ने क्या बोला और क्या वजह बनी थी। आखिरकार इसकी जो असल कहानी है वो आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाज़रीन, एक और बड़ी खबर सामने आ चुकी है कि एक खातून खुदकश हमलावर जो हैं वो कहाँ अटैक करना चाह रही है और इस वक्त किस सूबे में सिक्योरिटी हाई अलर्ट की गई है, ये भी आप लोगों को बताएंगे। उसके साथ साथ अचानक के साबिक DGI फैज़ अमीन ने शौकत अजीज़ सिद्दीकी के ऊपर क्या इल्ज़ाम लगा चुके हैं, क्या उन्होंने तरदीद की है, इसकी भी तफसीलात आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना न भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ जो साइफर केस की जो समाअत हो चुकी है, उस समाअत के दौरान मज़ीद जो गवाहान थे उनका बयान जो है वो बाकायदा कलम बंद किया जा चुका है। और गुज़िश्ता जो समाअत हुई है उसमें नाज़रीन, साबिक सेक्रेटरी खारिजा सुहेल महमूद और साबिक के सेक्रेटरी दाखिला यूसुफ नसीम खोकर, असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद अवैध अरशद भट्टी और साइफर असिस्टेंट नोमान अहमद का बयान जो है वो बाकायदा रिकॉर्ड किया जा चुका है। और नाज़रीन, जो सेक्रेटरी खारिजा सुहेल महमूद थे उन्होंने जो अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है उसमें उन्होंने ये वाज़ेह तरीके से कहा है कि उन्होंने अदालत के सामने रूबरू जो उन्होंने बयान दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड लू के साथ मुलाकात हुई थी, हमारे सफ़ीर असद मजीद की और डिप्टी हेड ऑफ मिशन और मिलिट्री अताशी मौजूद थे और साइफर टेलीग्राम जब वजारत खारिजा को मौसूल हुआ। उन्होंने ये वाज़ेह अपना जो बयान रिकॉर्ड करवाया है वो आपके सामने रख रहा हूँ एज इट इज़। उन्होंने कहा कि जो वजारत खारिजा को जो साइफर मौसूल हुआ था इसको डिकोड करके SP सेक्शन में रखा गया और साइफर की 5 कापियां करके एक कापी वजीर आजम हाउस भेजी गई। सितंबर 2022 में रिटायर हुआ, तब तक वजीर आजम हाउस की जो कॉपी थी वो वजारत खारिजा को वापस मौसूल नहीं हुई थी। अब जो उन्होंने ये बयान दिया है इसमें उन्होंने वाज़ेह किया कि वज़ीर आज़म हाउस से जो कॉपी थी साइफर की वो जब तक मैं था उस वक़्त तक तो वापस नहीं आई थी। उसके बाद मैं रिटायर हो गया, उसके बाद मुझे मालूम नहीं है कि इसके बाद क्या हुआ है। और इसमें मज़े की बात अब जो है, इसमें ये वाज़ेह हुआ कि साइफ़र जो है वो इमरान खान ने भेजा ही नहीं था। तो यूँ शाह महमूद कुरैशी के लिए एक आसानी पैदा हो गई कि साइफ़र जो है वो यकीनन वज़ीर-ए-आज़म हाउस से वापस नहीं आया है। तो इसमें शाह महमूद कुरैशी का कोई कसूर नहीं है। वो खुद को इसमें थोड़ा अपने लिए रिलीफ़ ज़रूर समझ रहे हैं। तो उस दौरान नाज़रीन, अचानक के साबिक सेक्रेटरी ख़ारिजा के बयान रिकॉर्ड करवाते वक़्त प्रोसिक्यूशन की जो मुदाखलत थी उस पर शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो मुश्तइल हो गए। वो गुस्से में आ गए और शाह महमूद कुरैशी का मौक़िफ़ था कि प्रोसिक्यूटर रिज़वान अब्बासी क्यों मुदाखलत कर रहे हैं। उन्होंने अदालत को मुखातिब करते हुए कहा कि प्रोसिक्यूटर को कोई हक़ हासिल नहीं कि वो गवाह को डिक्टेट करें। साबिक सेक्रेटरी ख़ारिजा अपनी जानिब पे जॉब जानते हैं, वो एक ईमानदार आदमी है। सुहेल महमूद जो कहना चाह रहे हैं उसे कहने दिया जाए। ये उन्होंने जब वो बोल रहे थे तो प्रोसिक्यूशन ने थोड़ी मुदाखलत की उनसे, तो फिर उस वक़्त उन्होंने वो चीख-पुकार की। शाह महमूद कुरैशी ने शोर-शराबा किया। उस पर अदालत की जानिब से कहा गया कि देखिए, गवाह को बोलना दिया जाए। यहाँ आप आराम से बैठ जाएँ। ये कोई तरीका नहीं है कि आप अदालत के सामने इस तरह का मौक़िफ़ अपनाएँ और इस तरह की आप गुफ्तगू करें और चीख-पुकार करें। यूँ शाह महमूद कुरैशी ने कमरे अदालत में थोड़ा ज़्यादा उन्होंने हाइपर हुआ और ज़्यादा बोलना शुरू की, तो एक बदनज़मी जो है वो फैल गई थी। उसके बाद अदालत ने चारों गवाहों के जो बयानात थे वो बाकायदा रिकॉर्ड करने के बाद जो है मज़ीद गवाहों को तलब करते हुए समाअत जो है वो मुलतवी कर दी है।
آج تک کے لیے۔ تو آج جو سماعت ہو جاتی ہے اس میں دیکھا جائے گا کہ کس حد تک مزید جو گواہ ہیں وہ اپنا بیان ریکارڈ کرتے ہیں اور اس میں کیا موقف اپنایا جاتا ہے۔ تو سائفر کیس میں اب تک جو ہے مزید مشکلات عمران خان کے لیے پیدا ہو رہی ہیں، کیونکہ سائفر وزیر اعظم ہاؤس سے واپس نہیں آیا ہے اور عمران خان کا اس میں صاف موقف ہے کہ سائفر گم ہو چکا ہے۔ تو اس میں ان کے لیے مشکلات مزید پیدا کی جا سکتی ہیں اور شاہ محمود قریشی کے لیے بھی مشکلات ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ شیلٹر اس کو ضرور ملے گا ان گواہوں کے بیانات کے ذریعے۔ تو ایک تو یہ اپڈیٹ تھی ناظرین۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ جیل کے اندر جو ہے جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہے وہ اور عمران خان کے درمیان جو ہے تھوڑی تلخ کلامی ہو چکی ہے۔ اچھا، اس کی جو وجہ ہے، جو اصل کہانی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جیل کے اندر صحافیوں کے ساتھ عمران خان گپ شپ کر رہے تھے، ان کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے۔ تو اس دوران جو جیل سپرنٹینڈنٹ تھے انہوں نے کہا کہ خان صاحب یہ کوئی مناسب جگہ نہیں ہے، یہ کوئی جگہ نہیں ہے کہ جہاں سے آپ سیاسی گفتگو کریں۔ سائفر کیس کی سماعت ہو رہی ہے اور یہ عدالت ہے، جیل ہے، تو یہاں اس طرح کی گفتگو آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس پر عمران خان غصے میں آ گئے، انہوں نے ہائپر ہو کر انہوں نے کہا کہ آپ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے تھوڑی بد نظمی ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اس کی جو بہن ہے علیمہ خان کی جانب سے بھی آج باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا ہے کہ جیل کے اندر جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے جیل سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ اس طرح بدتمیزی ہو سکتی ہے، ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ اس طرح کی بدتمیزی ہو سکتی ہے، تو پھر جیل کے اندر کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے۔ تو جیل کے اندر ہوا کچھ یوں تھا کہ عمران خان صحافیوں کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے اور اس دوران جو ہیں جیل سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ آپ جیل ہے اور عدالت ہے، یہاں آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس بات پر جو ہے وہ تھوڑے بد نظمی ہوئی تھی اور عمران خان جو ہیں وہ تھوڑے غصے میں آ چکے تھے۔ ایک تو یہ اپڈیٹ تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک ہائی الرٹ اس وقت سیکیورٹی کی گئی ہے کہ بلوچستان کے اندر ایک خودکش حملہ آور خاتون کی جانب سے کسی وقت بھی کسی اجتماع کو یا پھر کسی رہنما کو یا پھر کسی ایسی سیاسی جو گیدرنگ ہوتی ہے وہاں کسی بھی ایریا کو ہٹ کر کے وہاں کوئی خودکش حملہ کر سکتی ہے۔ کوئی خودکش حملہ آور جو خاتون ہے اس کی جانب سے کسی بھی وہ اجتماعات اور رہنماؤں کو نشانہ بنا سکتی ہے۔ اب اس وجہ سے پورے بلوچستان کے اندر جو ہیں بالخصوص کچی، کوہلو، خزدار، مستونگ کا جو ایریا ہے وہاں ڈپٹی کمشنرز نے باقاعدہ انتخابی امیدواروں کو سیکیورٹی ایڈوائزری جو ہے باقاعدہ جاری کر دی ہے اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ کسی بھی ایریا میں اس طرح نشانہ بنا سکتی ہے۔ اب ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو خاتون خودکش حملہ آور کے حوالے سے بتایا گیا ہے باقاعدہ، اس میں کہیں یہ کچھ سیاسی بیان تو نہیں ہے۔ دیکھو میں ایزیوم کر رہا ہوں، یہ میری ذاتی رائے ہے، یہ غلط بھی ہو سکتی ہے، کہ کیا اس سے کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ جو اس وقت شیر اقتدار پریس کلب کے سامنے جو بلوچ خواتین جو سراپا احتجاج ہیں پچھلے تقریباً 55 دنوں سے، کہیں ان کا وہ جو ان کی جو مہم ہے، ان کی جو سٹرگل ہے، ان کے جو احتجاج ہے، جو ان کا دھرنا ہے، وہ کہیں متاثر تو نہیں ہوگا؟ کیا اس کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے ان کو وہاں سے ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کوئی پلان تو ترتیب نہیں دیا گیا ہے؟ یہ بھی کچھ شک کیا جا سکتا ہے، لیکن آخرکار یہ خواتین ایسا کیوں کریں گی؟ اگر ان کے اوپر شک کیا جاتا ہے تو آخرکار یہ کیوں کریں گی؟ کیونکہ اگر کوئی خودکش حملہ ان کی جانب سے کیا جاتا ہے تو یقیناً ان کی پوری سٹرگل رائے گاہ جائے گی اور ان کی جو سیاسی ایفرٹ ہے، جو اپنے حقوق کے لیے جدوجہد ہے، وہ ناکام ہو جائیں گی اس میں وہ لوگ، اور ساتھ ساتھ جو ان کے اپنے جو پیارے جن کی بازیابی کے لیے یہاں وہ سراپا احتجاج ہیں، اس میں ان کو کامیابی نہیں ملے گی۔ تو میرے خیال میں ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ یہ تھریٹ بھی کوئی ہو سکتی ہے۔ تو یقیناً اس وقت حالات جو ہیں وہ تھوڑے گمبھیر ہیں اور بالخصوص الیکشن کا ایام ہے، تو ہم سب دعا گو ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ کسی طریقے سے اچھی طرح پائے تکمیل تک پہنچنے چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، سابق ڈی جی آئی فیض امین نے سپریم کورٹ میں شوکت عزیز صدیقی کیس میں جواب جمع کروا دیا ہے اور جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ شوکت عزیز کے تمام الزامات جو ہیں وہ بے بنیاد اور من گھڑت ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔